हशीर शफाअत करेंगे चुन चुन कर। जदों महशर दा मैदान लग जाने 1,24,000 नबियां दी कुर्सियां सजी होणियां ने। आका करीम दी उम्मत दे साडे जे गुनाहगार जदों अपनी कब्रां विचों निकल के आणगे, आका करीम फरमांदे ने मेरे नाल मोहब्बत करन वाले हो, घबराण दी जरूरत नहीं। शफाअत दी उम्मती ले अहलिल कबायर बरोज़े हशीर शफाअत करेंगे चुन चुन कर। एक और शेर भी इसी नात का उसने लिखा इन्हीं अल्फाज। जो लोग कहते हैं नबी को दीवार के परे का पता नहीं, वो कहता है अगर तू कहता है ना हुजूर को इल्म नहीं तो फिर क़यामत के दिन भी तेरी खैर नहीं है। क्यों कि बरोज़े हशीर शफाअत करेंगे वो, लेकिन अगर हुआ ये अकीदा हुजूर जानते हैं, हुजूर जानते हैं। जो अपने नबी की मोहब्बत में तू एक तेबत जड़ा ना कंडक्टर भी तेज नहीं है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। जिस का ये अकीदा और यकीन है उस वसूख से वो अपने महबूब की महफिल सजाता है तो हुजूर को देखना कोई मुश्किल नहीं। आका करीम फरमाते हैं पूरी कायनात मेरे सामने ऐसे है जैसे तुम्हारी तली होती है, जैसे हाथ की तली है, इस तरह सारी कायनात मेरे सामने है। अब तो टेक्नोलॉजी ने बड़ी तरक्की की है, अब कोई भी एक्टिविटी किसी दुनिया के मुल्क में होती है आप यहाँ बैठ के नहीं देख लेते हैं ना। अभी चंद दिनों पहले फ्रांस के दारुल हुकूमत में आग लगी है, बिल्डिंगें जल के राख हो गई, सारी दुनिया ने देखा है। क्यों कि फ्रांस के कुत्तों ने जब नबी पाक की शान में तो इनके वहाँ आग ही लगनी है, वो यहाँ भी जलेंगे वहाँ भी जलेंगे इंशाअल्लाह। किसी जगह कोई धमाका होता है, किसी जगह कोई भी किसी किस्म का कोई अमल होता है, 1 मिनट से पहले, चंद सेकंडों से पहले आप उसको अपने टेलीफोन की स्क्रीन पे देख लेते हैं। पहले देखने के लिए लोग टीवी के मोहताज होते थे, अब वो मोहताजगी भी खत्म हो गई। हर बंदा अपने मोबाइल की स्क्रीन पर पूरी दुनिया की एक्टिविटी को देख लेता है। तो क्या तू और मैं इस एक्टिविटी को देखने के लिए मोहताज हैं? मेरा नबी किस चीज का मोहताज है? हुजूर किसी चीज के मोहताज नहीं है, ना वो स्क्रीनों के मोहताज हैं, ना वो टीवियों के मोहताज हैं, ना वो मोबाइलों के मोहताज हैं। आज से 1500 साल पहले हुजूर फरमा गए कायनात वालों घबराना नहीं, कायनात में जो कुछ भी होगा मैं उसे ऐसे देखता हूं जैसे कोई अपने हाथ की हथेली देखता है। बाबा बाबा जीते रहो। तो क्या बात है, जो सुन्नी जहां भी अपने महबूब पे दरूद की महफिल सजाता है, जिक्र की महफिल सजाता है, नात की बज़म सजती है, मीलाद की महफिल सजती है, हुजूर देख भी रहे होते हैं, करम नवाजी भी फरमा रहे होते हैं। इसकी दलील पर मैंने एक किताब को पढ़ा, शाह अब्दुल रहीम मुहद्दिस देलवी रहमतुल्लाह अलैह। ये दिल्ली का वो खानदान है जो हदीस में हिंदुस्तान पे सबसे ज्यादा काम करने वाला है। तमाम मकातब फिक्र के लोग हदीस पढ़ने के लिए इस दर के मोहताज हैं और इनको अपना उस्ताद समझते हैं। शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस देलवी का नाम हदीस और उसूल हदीस में एक बुलंद मकाम रखता है। शाह अब्दुल रहीम फरमाते हैं, मैं हर साल महफिल मिलाद करता था जैसे आप सजाते हैं। हर साल लंगर का एहतमाम होता, खूबसूरत बज़म सजती। एक साल ऐसा आ गया कि जेब में कुछ नहीं, महफिल तो सजाने को दिल करता है, लंगर के लिए पैसे नहीं। आके अपने बेटे को फरमाया, इधर आ, वही दिन नहीं आ गए जिन दिनों में हम हुजूर की महफिल सजाते थे? उसने कहा हाँ अबू जी, दिन तो वही हैं। फरमाया बेटा पैसे नहीं है जेब में,
लंगर का लंबा चौड़ा एहतमाम करने के लिए कोई चीज़ मौजूद नहीं। बेटे ने अर्ज़ किया अब्बा हुजूर कोई बात नहीं है, बुने हुए चने कुछ मौजूद हैं, वही लंगर में रख देते हैं, आप सरकार की शान पढ़ते जाएं, मैं सुभान अल्लाह पढ़ते जाता हूँ। ज़्यादा मजमा नहीं बुलाते, ज़्यादा लोगों को नहीं बुलाते, बस मिलाद आप पढ़ दें और सुभान अल्लाह मैं कह देता हूँ, फिर उसके बाद दुरूद व सलाम पढ़ेंगे, दुआ करके ये चने जितने लोगों पे होंगे तकसीम कर देंगे। वो कोई किसी का लंगर थोड़ा ही देखते हैं, वो तो दिलों के इरादे देखते हैं। ओ ना मुखड़ा ना मुखड़े दा दिल वेख दे, ओ जब देखण ते बंदे याद दिल वेख दे। शाह अब्दुल रहीम मुहद्दिस दहलवी आप फरमांदे मैं अपने बेटे नू सामने बिठाया, लंगर चनिया दा सामने रखिया, मैं नबी पाक दी तारीफ शुरू की थी। अल्लाह ने सानू कितना सोहना नबी अता कीता है। ला उक्सिमु बिहादल बलद, ओ मक्के दी गली विच आया है, रब मक्के दी गली दी कसमां बयान पिया फरमांदा है। उस नबी ने जिस जमीन ते कदम रखिया, जिस जमीन ते मेरे नबी दा मिलाद होया, रब उस जमीन दी कसम बयान करदा है। जिस घर मेरे नबी दा मिलाद होया, रब उस घर दे तज़किरे बयान करदा है। और जिस बाप दी पुश्त विचों मेरे नबी दा नूर आमना दी गोद दे अंदर आया, रब उस वालिद दे चर्चे बयान करदा है। लोग कहते हैं कुरान में हमें मिलाद नहीं मिलता। मैंने कहा तुमने कुरान पढ़ा ही नहीं है। तुमने कुरान तुमने पढ़ा होता कुरान किसी शेखुल कुरान अब्दुल गफूर हज़ारवी के पास बैठकर, तुमने कुरान पढ़ा होता अब्दुल कयूम हज़ारवी के कदमों में बैठकर, और तुमने कुरान पढ़ा होता दाता अली अजमेरी की चौखट में बैठकर। तुम्हारी नजरों में अगर उस्माने गनी जैसा हया होता, तुम्हारी जबान में सिद्दीक अकबर की सदाकत का लुत्फ होता, तुम्हारे दिल में फारूक आजम के इंसाफ का जर्रा होता, और तुम्हारे बाजुओं में हैदर कर्रार की शुजाअत होती, और तुम्हारे सीने में हजरत बिलाल जैसा इश्क होता, फिर तुम्हें समझ आती कि कुरान में लिखा क्या है। नहीं तो रूमी कश्मीर की जुबान में ना सुनाऊं, तू ही पानी का कोट पिला दे। रूमी कश्मीर हजरत मियां मोहम्मद आरिफ खड़ी रहमतुल्लाह अलैह आप फरमाते ना मौलवी तुसी भी कुरान पढ़िया, आओ असी दसा असी फकीरां भी कुरान पढ़े। हुजूर तुसी दसो सानू ते सारी जिंदगी कुरान चो मिलाद नहीं लभ्या। मरहबा मरहबा। हुजूर तुसी दसो मौलवियां नू सारी जिंदगी कुरान विचों मिलाद ना लभ्या, कुरान विचों नबी दा नूर ना लभ्या, कुरान पढ़दे रहे लेकिन हुजूर दा मुख्तार होना ना लभ्या। कुरान पढ़दे रहे सारी जिंदगी कुरान पढ़िया, इन्हां नू कुरान विच नबी दा इल्म ना लभ्या। तुसी दसो तुसी भी कुरान पढ़िया, कुरान विचों तुहानू की लभ्या? आप फरमांदे ने आ मेरे कोल पुछ अलहमद दी अलिफ तो लेके वन्नास दी सीन तक शद्दा मद्दा ते ज़बरा ज़ेरा आका शान तेरी विच आया अमलों का खबर न कोई ते खासा रमज़ान पाया। ते कुरान पढ़ नहीं ते किसी सैयद दे कदमां विच बैठ के कुरान पढ़ तेनू कुरान दी समझ आ जाए। हजरत शाह अब्दुल रहीम मुहद्दिस दहलवी आप फरमाते ने पुत्र सुन, अल्लाह ने साडे नबी नू कितना हसीनो जमील बनाया। अगर आका करीम ने चेहरा बददुहा दे जुल्फ लहरा के हट जाए, रब कुरान बना के नाज़िल फरमाते बददुहा सोनिया तेरा चेहरा ते इवें चमकदा है जिवें सुबह दे वक्त सूरज चमक रहा हुंदा है। वल्लैल इज़ा सजा
اور جب تیری زلف لہرا جاتی ہے تو ایسا نہیں ہوتا کہ جیسے رات چھا گئی، ایسا نہیں ہوتا منظر کہ جیسے رات چھا گئی۔ قیامت کے دن بھی جب حضور آئیں گے اٹھ کے اپنے مزار پر انوار سے، اور آ کے جب حضور لواء الحمد کے نیچے اپنے مقام محمود پہ جلوہ گر ہوں گے، دنیا انگشت بدندان ہو کے دیکھتی ہی رہ جائے گی۔ اللہ نے اپنے محبوب کی عظمت ہی تو قیامت کے دن دکھانی ہے، ورنہ کس کے اعمال کو اللہ کا نہیں پتا؟ اللہ کو نہیں پتا ہمارے اعمال کا کہ کس کے اعمال کتنے اچھے ہیں کتنے برے ہیں۔ اللہ تعالیٰ اسی وقت جنت دوزخ کا فیصلہ کر دیتا، فرمایا نہیں، قیامت کے دن اپنے محبوب کا حسن بھی تو تمہیں دکھانا ہے نا۔ حشر کا دل بھی جب دیکھنے والا زلف لہرا کہ وہ جب آئیں گے، پھر قیامت میں بھی ایک اور قیامت ہوگی۔ نعت سرکار کی پڑھتا ہوں میں، بس اسی نام سے گھر میں سچ وچ کتنا ایک کوڑ کٹ دیاں گے، اسی کوڑیاں دے بوڑ تے چموڑ کٹ دیاں گے، سانو کہڑی لوڑ نہیں بھیڑ شاڑ کریے، اور نعرے دے نال تیری کوڑ کٹ دیاں گے۔ نعرہ رسالت، نعرہ رسالت۔ شاہ عبد الرحیم محدث دہلوی فرماتے ہیں پتر میں آج تینوں سناواں نبی پاک دا میلاد۔ اتنے بڑے محدث حضور کا جب میلاد بیان کر رہے ہوں گے تو کیا نظارہ ہوگا، قرآن کی آیتوں کو کس طرح جوڑتے ہوں گے حضور کے میلاد میں، حضور کے حسن میں، سرکار کی ثنا میں، سرکار کی شان میں، آیتوں سے ملاتا رہا آیتیں، پھر جو دیکھا تو نعت نبی بن گئی۔ انہوں نے قرآن وچوں نبی دا میلاد ہی نہیں لبیا آج تک، روندے رہن ساری زندگی اپنے پڑھان والے نوں۔ خدا کی قسم قرآن کی ایک ایک آیت، ایک ایک زیر و زبر، ایک ایک شد و مد میرے نبی کی تعریف بیان کرتی ہے۔ اسی قرآن کو پیر میر علی شاہ صاحب نے نہیں پڑھا؟ والضحیٰ مکھڑے کا جب ذکر آیا تو آپ نے فرمایا اس کی تفسیر بعد میں دیکھوں گا، آؤ دنیا والوں میں نے جو حضور کا نور دیکھا ہے اس کی بات نہ کرو۔ عرض کہ حضور آپ بتائیں، آپ نے فرمایا وہ ہمرا وادی میں جو میں نے حضور کا نور دیکھا تھا، قرآن کی والضحیٰ کی آیت پڑھی ہے تو مجھے ایسے ہی لگتا ہے کہ صورت نور جانا کھا کے جانے جانا کھا، چہرہ تکیا پیر مہر علی شاہ پکار کے آپ بیٹھ گئے، نعت لکھ دینے پہ تے نالے آپ ہی پڑھ دینے پہ تے نالے کہہ دینے مکھ چند بدر شاہ شانی متھے چمک دلاتے نورانی کالی زلف دے اکھے مستانی مخمور اکھی مد بھریا۔ یہ گلاں وہی کر سکتا ہے جنہوں سرکار دا چہرہ نظر آیا ہو۔ اچھی آہو سبحان اللہ۔ ضروری نہیں بندہ مدینے وچ ہی ہوئے تے پھر نظر آوے، اے گولڑے دی سرزمین تے بھی سانو نظر آ جاندہ ہے، اے لاہور شریف دی سرزمین تے بے کے بھی وہ مکھڑا نظر آ جاندہ ہے، صرف دل وچ عشق رسول ہونا چاہیے تے جے نظر نہ آوے تے حضور دے کر دے چفیرے کتنے کافر؟ 40 کتنے؟ 40 کافر سرکار کے گھر کا گھیراؤ کر کے کھڑے تھے کہ آج محمد عربی کو معاذ اللہ نہیں چھوڑیں گے۔ رب نے فرمایا تو اڑیاں بوتھیاں کوئی اپنا چہرہ بوتھی نہیں دیکھی تسی؟
मेरे महबूब ते हमला करन आए हो। महबूब नजर आएगा तो कुछ कहोगे ना, नजर आएगा तो कुछ कहोगे ना। महबूब बाहर अबू जहल खड़ा है, उतबा खड़ा है, मुगीरा खड़ा है, बड़े बड़े अरब के मास्टर बदमाश खड़े हैं। अल्लाह ने फरमाया महबूब निकल जरा बाहर, मदीने चला जा। या अल्लाह ये बाहर खड़े हैं, फरमाया वल्लाहु यासिमु का मिनन नास, इन्हों कुछ नजर आएगा तो देखणगे ना। या अल्लाह अखां ते खोल के खड़े ने, फरमाया महबूबा तेनू वेखण वास्ते कोई सिर दी अखां चाहिए होंदियां, तू कोई सिर दी अखां नाल थोड़ा ही नजर आना है। अगर सिर दी अखां नाल नजर आंदा होंदा ते अबू जहल अजे तक कलमा ना पढ़ लेंदा। इलामा मोहम्मद इकबाल कलंदर लाहौरी आपने भी बड़ा खूबसूरत तर्जुमा किया। आप फरमाते हैं दिले भी ना भी कर खुदा से तलबी, आँख का नूर दिल का नूर नहीं। इलामा फरमाते हैं अगर आका करीम को देखना है फिर दिल की आंख खोलनी पड़ेगी। जिन्होंने नजर आवे तो फिर ओ ही लिख देना ये मुख चंद बदर शाहशान। चंद किसको कहते हैं? चंद बदर 14वीं के चांद को कहते हैं। बदर जो होता है ना ये 14वीं का चांद होता है। मुख चंद बदर शाहशानी है, मथे चमकदी लाट नूरानी है। ये नूर पीर मेरे अली शाह को नजर आया है तो उन्होंने लिखा है ना। अल्लाह अकबर। इनको भी दुआ मांगनी चाहिए, या अल्लाह हमें भी दिल बीना अता कर दे ताकि हम भी तेरे नबी का नूर देख लें। तो जिनको नहीं नजर आता वो बाहर खड़े हैं, हुजूर उनके अंदर दरमियान से होके गुजर गए। सरकार ऐसे गुजरे ना तो अल्लाह ने फरमाया महबूब सूरह यासीन पढ़ते जाओ और इनके दरमियान से गुजरते 40 काफर हुजूर दा बूआ माल के खड़े। आज मोहम्मद बाहर निकलेगा तो माज अल्लाह असी अपनी कार्रवाई करांगे। हुजूर ने ना इंज मुठ भरी अपने सहन विचों खाक दी सूरह यासीन पढ़ी, एक दे सिर विच, दूसरे दे सिर विच, तीसरे दे सिर विच, चौथे दे सिर विच, सारियां दे सिर विच हुजूर ने खे पाई ते नाल इंज करके हुजूर ने उन्होंने देखिया। अखां उन्हां दियां खुलियां। अबू जहल भी खड़ा है, उतबा भी खड़ा है, वलीद मुगीरा बड़े बड़े बदमाश सारे हुजूर उन्हां दियां अखां नूं देख रहे हैं। आंखें खुली हैं, हुजूर ऐसे कर रहे हैं और गुजर रहे हैं। उचिया हो सुभान अल्लाह। हुजूर जो धीमे धीमे विचों के लंघे ना ते आप तशरीफ लै गए हजरत सैयदना सिद्दीक अकबर रदी अल्लाह तआला अन्हु आप दे दरवाजे ते पहुंचे। आका करीम ने जे दरवाजा खटकाया नहीं, अबू बकर ने पहले ही खोल दिया। ये हिजरत की रात थी और जो कहते हैं मदीने वाला हमें नजर नहीं आता, मैंने कहा पहले अपने बाप दादा से पूछो, तुम तो 1400 साल बाद आए हो। अगर हुजूर उनको नजर आते तो तुम्हें भी नजर आ जाते, और जिनको नजर आए हैं उनको 1400 साल पहले करम के पहाड़ों में नजर आ गए। वो मदीने भी नहीं आए, करम के पहाड़ों में बैठे रहे, हुजूर की बारगाह में भी नजर नहीं आए। वैसे करनी को मेरे सरकार मदीने से सैकड़ों मील दूर ही नजर आ गए। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे हैदरी। और हजरत बिलाल तो कोनों पर नजर आ गए। काला रंग ते हबश दे रहने वाला की बिलाल ने दिल लाके कलमा छाट बिलाल नु कहन काफिर अखा पैरा दियां तलियां विच दिल लाके कलमा छुटदा नहीं बिलाल किया। तुसी वेख लो अपना दिल लाके रब ने रंग बिलाल दा बन दिता हर हूर दे मथे ते दिल लाके। हाय हजरत बिलाल तो हुजूर की बारगाह में आए हैं, सरकार को देखा है, हुजूर नजर आए हैं। वद्दुहा का मुखड़ा भी देखा, वल्लैल की जुल्फे भी देखी, ला अमर की जान भी देखी, अलम नशरह का सीना भी देखा, यदुल्ला के गोरे गोरे हाथ भी देखे। वो वैसे करनी से पूछो, वो तो आए ही नहीं है मदीने, तो मदीने भी नहीं आए।
پھر بھی حضور جب کرن کی طرف ایسے بیٹھتے تھے نا تو اپنے بٹن کھول لیا کرتے، فرمایا یہاں سے مجھے میرے عاشق کی ہوا آتی ہے، مجھے یہاں سے ٹھنڈی ہوائیں میرے عاشقوں کی آتی ہے۔ تو یہ ضروری نہیں کوئی مدینے جائے تو پھر سرکار کی نظر میں ہوگا، جس کے دل میں عشق ہو جہاں بھی بیٹھا ہو سرکار کی نظر کرم اس میں ہوتی ہے۔ اور اگر تھوڑا سا اگر عشق کی چنگاری کو وہ تھوڑا تیز کر لے اور روزانہ درود پاک پڑھے، ہو سکتا ہے کسی رات کو سرکار یہاں بھی تشریف لے آئیں، ان کے لیے کوئی دور نہیں ہے۔ بس ہم نے حضور کے عشق میں اپنے آپ کو ایسا تڑپانا ہے جس طرح آج آپ تڑپ کے بیٹھے ہیں، محبت سے محفل سجا کے بیٹھے ہیں۔ خدا کی قسم شاہ عبد الحق محدث دہلوی بھی لکھ گئے، آپ فرماتے ہیں جس کو دیدار مصطفیٰ کا شوق ہو کہ حضور کا دیدار ہو جائے، عشاء کی نماز کے بعد کعبے سے تھوڑا دائیں طرف، کعبے سے دائیں طرف یعنی ادھر کعبہ ہے تو تھوڑا سا اس طرح مڑ جائے کہ ادھر مدینہ ہے، اونچی آواز سے کہو سبحان اللہ۔ کہتے تھوڑا سا ادھر ہو کے دو زانو بیٹھے اور نبی پاک پر درود پڑھے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اور درود پڑھ کے اپنے دل پہ توجہ کرے اور کہے یا رسول اللہ یہ درود میں اس لیے پڑھ رہا ہوں، حضور کبھی آپ اپنا ودھا کا مکھڑا تو دکھا جائیں۔ آپ یہ وظیفہ کر کے دیکھو، اگر تمہیں حضور نے اپنا جلوہ نہ دکھایا تو مجھے آ کے پکڑ لینا۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری۔ ماشاءاللہ علامہ صاحب ایس او پیز دا پورا خیال رکھ کے تشریف لین آہو نا سبحان اللہ۔ ہاں ماں تو حکومت ہے نا آخر جی آپ کے جلسوں میں ایس او پیز پہ عمل نہیں ہوتا، یہ ماسک نہیں لگاتے۔ میں کہتا ہوں جہاں سرکار کا ذکر ہوتا ہے وہاں تو کوئی بیماری آ ہی نہیں سکتی۔ مدینے والے کا کرم ہو جائے، حضور جس جگہ سے گزرتے تھے آپ نے مدینے میں قدم رکھا، مدینے کا نام یثرب تھا یعنی بیماریوں کا گھر۔ جس دن حضور مکے سے مدینے آئے 2 نفل پڑھے، آپ نے فرمایا ابو بکر اس جگہ کا نام کیا ہے؟ عرض کیا حضور پہلے تو اس کو یثرب کہتے تھے لیکن اب مدینہ المنورہ ہو گیا، اب تو مدینے کی مٹی میں بھی شفا ہو گئی۔ غبار المدینہ شفاء لکل داء۔ حضرت شاہ عبد الرحیم محدث دہلوی فرماتے ہیں پتر تو اج بہ جا سامنے تے اج نبی دا میلاد میں پڑھنا تے تو سبحان اللہ تے تہاڈی سبحان اللہ بھی یہ دس رہی ہے کہ دعا دا ویلا بالکل قریب ہو گیا۔ اچھی آہو سبحان اللہ۔ میں آپ کے اور آپ کے لنگر کے درمیان زیادہ حائل نہیں ہونا چاہتا، اپنی بات کو ختم کرنے کی طرف آ رہا ہوں۔ حضرت شاہ عبد الرحیم محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ آپ نے سونے سونے نبی کا سونا ذکر کیتا، آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا میلاد پڑھیا، کدی حضور دی زلفاں دا ذکر، کدی سونے دے مصطفیٰ والے چہرے دا ذکر، کدی آقا کریم دے ید اللہ والے ہتھاں دا ذکر، کدی آقا دے علم نشرح دے سینے دا ذکر، انجی پڑھ دے ہوں گے، انجی پڑھ دے ہوں گے۔ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم دی حمد و ثنا بیان کرتے کرتے کہندے ہوں گے یا رسول اللہ میں کیڑی ثنا بیان کراں تے کیڑی کیڑی تیرے تو وصفی ہے بے تناہی سے ہے بری۔ اعلی حضرت علی مرتبہ میرے مسلک دے امام مجدد دین و ملت کشتہ عشق رسول آپ فرما کے تیرے تو وصفی ہے بے تناہی سے ہے بری، ہے راہ میرے شاہ میں کیا کیا کہوں تجھے، سرور کہوں کہ مالک مولا کہوں تجھے، باغ خلیل کا گلے زیبا کہوں تجھے، لیکن رضا نے خط میں سخن اس پہ کر دیا، خالق
لے کے آئے, دعا منگی, درود و سلام پڑھیا, منہ تے ہاتھ پھیریا, اپنے بیٹے نو فرمایا بیٹا اے چنے گلی دے وچ تقسیم کر دے. جدوں بیٹے نے چنے تقسیم کر دیتے, لنگر تقسیم ہو گیا. شاہ عبد الرحیم فرماندے نے میں رات سو گیا, مقدر جاگ گیا. آپ فرماندے نے میں رات خواب دے اندر دیکھیا مدینے والے سرکار دی زیارت ہوئی, آقا کریم دے ہتھاں وچ اوہی چنیاں دی پلیٹ ہے تے آپ تناول فرما رہے ہیں. نالے فرماندے نے شاہ عبد الرحیم اے تیرا میلاد سانو بڑا ہی چنگا لگے, تیرا اہتمام سانو بڑا چنگا لگے ہے. دوستو وہ کوئی لمبے چوڑے لنگر واسطے نہیں دیکھ دے, وہ بس آپ کے دلوں کا پیار دیکھتے ہیں کہ کس کے دل میں میری محبت کتنی ہے. حضور کی محبت میں آج ہم نے یہ محفل سجائی ہے, آقا کریم کے پیار میں یہ بزم سجی ہے. تو ہم اپنے پیارے محبوب دانہ غیوب, منزہ عن العیوب, تاج دار بدحا, سرخیل زہرہ جمالاں, نیر تاباں, شہنشاہ حسینہ, جناب محمد مصطفیٰ احمد مجتبیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیار میں اور حضور کی لگن میں یہاں بیٹھے ہیں. تو میں عرض کر رہا ہوں, میں نے پہلے بھی آپ کو بتا دیا, جن کے دل میں ان کا سچا پیار ہوا کرتا ہے, جن کے دل میں ان کی سچی محبتیں ہوا کرتی ہیں, اس بات سے ہرگز کوئی یہ نہ سمجھے کہ میں عمل کی طرف آپ کو دعوت نہیں دے رہا. عمل میں ہم کمزور ہو سکتے ہیں, عمل میں کمزور ہو سکتے ہیں, اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم نے عمل چھوڑ دینا ہے. نماز بھی 5 ٹائم کی پڑھنی ہے کیونکہ یہ حضور کی آنکھوں کی, داڑھی شریف بھی چہرے پہ سجا لیں کہ یہ حضور کی سنت ہے, سر پہ پگڑی بھی باندھ لیں کہ حضور اپنی پگڑی سر پہ سجایا کرتے تھے. اور حضور نے فرمایا اگر تم چاہتے ہو کہ ہمارا رعب و دبدبہ برقرار رہے تو اپنی پگڑیوں کو, اپنے سر کی عزت کو اپنے سر پہ برقرار رکھنا.